जी, अस्सलाम वालेकुम। जितने लोग भी सुनने वाले हैं उनको मेरा बहुत ज़्यादा सलाम। और आप सबको बहुत बहुत हैप्पी न्यू ईयर और नया साल मुबारक अल्लाह करे आपके लिए, हम सब पाकिस्तानियों के लिए और पाकिस्तान के लिए आने वाला साल जो है वो खैर व आफियत का आए। और जितने भी इस वक्त थ्रेट्स हैं हमारे सरों के ऊपर लटके हुए चाहे हम बाहर ओवरसीज़ में बैठे हुए हैं या पाकिस्तान में हैं, तो उनको एक ही आजकल एक थ्रेट सी है कि पाकिस्तान शायद डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है। एंड कुछ लोग इसको समझते हैं, कुछ लोग नहीं समझते। तो मेरी आज एक दो दोस्तों से बात हुई तो मैंने भी इसको बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड किया। वो लोग जो कि इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज़ को समझते हैं, उनकी मैं बात अगर करूं तो उनसे मेरी बात हुई। तो ऐसे है कि पाकिस्तान में दो तरह के कोई भी बिज़नेस में बड़ा एक समझें आप बेसिक एक फार्मूला होता है कि एक कंट्री इंपोर्ट भी करता है और एक्सपोर्ट भी करता है, और कुछ लोकल मैन्युफैक्चरिंग भी होती है। तो लोकल मैन्युफैक्चरिंग जब आपकी कंट्री की तमाम ज़रूरतों को पूरा ना कर सके तो फिर हमें इंपोर्ट लगानी पड़ती है। तो पास्ट में जाने का फ़ायदा कोई नहीं, लेकिन पाकिस्तान में चूँकि उस तरह का इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं आ सका जिस तरह के आना चाहिए था, तो हमें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ती है। अब इंपोर्टर भी दो तरह के होते हैं। अब एक इंपोर्टर वो है जो कि अपनी एक्सपोर्ट करने के लिए आप इंपोर्ट करते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने फ़ुटबॉल बनाना है तो आपको उसके लिए रेक्सिन इंपोर्ट करनी पड़ेगी या कुछ केमिकल्स इंपोर्ट करने पड़ेंगे। और एक वो इंपोर्टर है जो कि फिनिश्ड गुड्स इंपोर्ट करते हैं, जैसे कि अ, खाने पीने की चीज़ें। अभी प्याज गंदम सब कुछ इंपोर्ट हो रही है। तो वो जो लोग हैं वो एंड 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 यूज़र्स के लिए जो आइटम्स हैं उनको इंपोर्ट करते हैं। और तीसरा तबका वो होता है जो एक्सपोर्ट करता है, जो जैसे मैंने बताया कि आप इंपोर्ट करते हो मटेरियल और फिर वो एक्सपोर्ट करने के लिए जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें उसको यूज़ करते हैं और फिर वो आप एक्सपोर्ट करते हैं। प्रॉब्लम इस वक्त पाकिस्तान में ये है कि अभी तक हमारे हालात इतने बुरे नहीं हैं, क्योंकि एक्सपोर्टर्स, क्योंकि मैं भी एक्सपोर्टर हूँ, तो एक्सपोर्टर्स की एलसीज़ अभी खुल रही हैं। क्योंकि अगर मुझे यूके से कुछ इंपोर्ट करना है तो मेरे लिए एलसी खुल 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 रही है, और मैं अपने डॉलर्स के अगेंस्ट, फॉर एग्जांपल मुझे $30,000 की एक्सपोर्ट करनी है, तो वो $30,000 की एलसी मेरी खुल जाएगी। एलसी का मतलब ये होता है बेसिकली कि आपको जो इम्पोर्टर है वो एक गारंटी देता है कि आपको इतने $30,000 आपको मिलेंगे। तो जब वो गारंटी मुझे मिलती है तो गवर्नमेंट के हाथ इतने तंग हो चुके हैं कि उसी वक्त एक्सपोर्टर को वो इंपोर्ट करने की परमिशन देंगे अगर उनको ये यकीन हो जाए कि एक्सपोर्टर की किसी ने बाहर से एलसी खोल दी है और ये माल एक्सपोर्ट होना ही होना है और उसके अगेंस्ट जो डॉलर्स हैं वो कंट्री में आएंगे, तो उसको वो परमिशन कर रहे हैं। मतलब कि आप ये समझें गवर्नमेंट के हालात इस तरह के हैं। लेकिन जो फिनिश्ड गुड्स मंगवा रहे हैं, फिनिश्ड गुड्स आप उम्मीद है समझते हैं, कोई भी चीज़ फर्नीचर, खाने पीने की चीज़ें, उनकी एलसी नहीं खुल रही। और अगर मैं आपको फ़िगर बताऊं तो आप हैरान हो जाओगे। पाकिस्तान में इस वक्त जो सॉल इम्पोर्टर्स हैं उनको तकरीबन $4 बिलियन चाहिए। $4 बिलियन। सो इट इज़ अ ह्यूज फिगर, और वो नहीं है स्टेट बैंक के पास। अम, उनको उनकी एलसी सिक्योर कराने के लिए, या आप समझें कि अगर किसी ने चाइना से कुछ लेना है तो इनके पास इतने डॉलर्स नहीं हैं कि वो उनके बैंक में रख सकें ताकि वो आगे से कंटेनर भेज सके। और दूसरी बात ये भी होती है कि जब कुछ कंटेनर आ चुके हैं पाकिस्तान में, अब फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ चीज़ें जो गवर्नमेंट इंपोर्ट करती है, ठीक है, जैसे प्याज है, गैस है, इस तरह और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि इस वक्त पाकिस्तान पोर्ट में पहुंच चुकी हैं ट्रस्ट के ऊपर। लेकिन चूंकि ये डॉलर्स नहीं है स्टेट बैंक के पास, तो ये डॉलर्स ही नहीं दे रहे उनको, जिन्होंने माल भेजा है। उन्होंने ट्रस्ट पे माल भेज तो दिया है लेकिन वो डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजेंगे तो आपका माल भी क्लियर नहीं होगा।
تو مال پھنس گیا ہے. اب وہ تقریباً $4 بلین کا سامان اس وقت پورٹس پہ پھنسا ہوا ہے. تو اس کو ایک طرح کا آپ انسالوینٹ کہتے ہیں یا آپ ڈیفالٹ کا ورڈ یوز کرتے ہیں کہ کنٹری اس وقت اس میں ڈیفالٹ کر چکا ہے. ایکسپورٹر کا جہاں تک حالات ہیں، ان سارے کرائسس کی وجہ سے ایکسپورٹر 20% اپنی ایکسپورٹ لوز کر چکا ہے اس وقت. سیالکوٹ سے ہم بلانگ کرتے ہیں، تو جو ایکسپورٹ ہے سیالکوٹ کی وہ 20 to 25% اس وقت ڈاؤن جا چکی ہے. اور اس کی بیسکلی ریزن یہ ہے کہ ڈالرز کی دوڑ لگی ہوئی ہے. جو ایل سی کھول لیتا ہے اپنے اثر رسوخ کے ساتھ، ان کی تو ایکسپورٹ ہو رہی ہے. لیکن اس سب میں جو پریشان ہونے والی بات، پتہ نہیں میں اچھا ایکسپلین کر سکا ہوں کہ نہیں امپورٹ اور ایکسپورٹ کو، لیکن اگر آپ کو اس میں کچھ سمجھنا ہے تو آپ کمنٹ تو کریں، میں آپ کو اس میں رپلائی دے دوں گا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے پاس اس وقت $5.9 بلین کے ریزروز ہیں، اور اس میں انہوں نے اگر یہ $4 بلین جسٹ بلو $4 بلین اگر یہ ایل سی کھول دیں تو ان کے پاس صرف $1 بلین بچ جاتے ہیں. تو $1 بلین اگر بچتا ہے تو اس سے کیسے انہوں نے کنٹری چلانا ہے؟ کچھ ریونیو آن گوئنگ ہوتا ہے، وہ بھی آ رہا ہے، تو لیکن وہ اتنا انف نہیں ہے کہ یہ کنٹری کو چلا سکے. تو یہاں پہ ایک ڈیڈ لاک بن گیا. اب یہاں پہ ایک ہی صورت ہے نکلنے کی پاکستان کے ان معاشی بحران میں سے، کیونکہ آئی ایم ایف جو ہے وہ پی ڈی ایم کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیونکہ آئی ایم ایف جب امپوز کرتا ہے نا چیزوں کو، لائک پیٹرول کی قیمت بڑھائیں، بجلی کی قیمت بڑھائیں، انفلیشن انکریز کریں، تو ہماری جو سیاسی پارٹیز ہوتی ہیں وہ بالکل رائٹلی ان کو اپوز کرتے ہیں کہ ہم ایسا نہیں کر سکتے. اگر ہماری جو پبلک ہے عوام ہے اور وہ اگر اسپینڈ ہی نہیں کر سکتی اتنے، تو ہم کیسے چیزوں کو بڑھا دیں. تو وہ رائٹلی آئی ایم ایف کے ساتھ آرگیومنٹ کرتے ہیں. اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی آئی ایم ایف کا ٹرسٹ بالکل ختم ہو چکا ہے، کیونکہ ان کی جو ڈیلز تھیں وہ آنر نہیں کی گئیں پی ٹی آئی کے دور میں. اور وہ بھی اسی صورت میں تھی، وہ چاہتے تھے کہ ہم مہنگائی اور بڑھے. اگر آئی ایم ایف کی بات مان لی جائے تو پاکستان میں 30% اور انفلیشن ہونی چاہیے. رائٹ. اب یہ سچویشن میں آئی ایم ایف کے ساتھ ان دونوں پارٹیز کا ڈیڈ لاک ہو گیا ہے. اب اگر یہ ڈیڈ لاک بریک نہیں ہوتا ان کا، تو اب ایک ہی صورت رہ جاتی ہے پاکستان. ٹیکنوکریٹس آئیں گے. ٹیکنوکریٹس وہ لوگ ہوتے ہیں جو، میں نہیں سمجھتا کہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی فیلڈ میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں. سو کالڈ ایکسپرٹ تو ہوتے ہیں، لیکن جب کنٹری میں کھیلنے کے لیے آپ کے پاس مواد ہی نہیں ہے تو آپ کیا کھیلو گے؟ آپ دنیا کے ٹاپ کرکٹرز کی ٹیم لے آئیں، لیکن آپ کے پاس اگر بیٹ ہی نہیں ہے، بال ہی نہیں ہے، تو وہ کیا کریں گے آ کے؟ اب آپ کے پاس ریزروز ہی نہیں ہیں، آپ کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، تو وہ کیسے اس کو اس حالات سے نکالتے ہیں؟ یا میرا نالج اس میں اتنا نہیں ہے اکنامکس میں کہ وہ کیا کریں گے آ کے. لیکن میری جن دوستوں سے بھی بات ہوئی ہے چیمبر میں، وہ سب یہ کہتے ہیں کہ اس سے برے حالات ہم نے نہیں دیکھے. تو یہ ہمارے لیے ایک ورنگ سچویشن ہے. آئی ایم ویری سوری، لیکن سچویشن یہی نظر آ رہی ہے. اس میں سب کا سارے کا سارا جو پرابلم یہ ہے کہ جب میاں نواز شریف کی گورنمنٹ 2018 میں ختم ہوئی تو اس وقت بھی پاکستان کی کافی اچھی گروتھ تھی. پاکستان کو 5 to 6% پہ گرو کر رہا تھا. جب عمران خان کی گورنمنٹ کو توڑا گیا تو اس وقت بھی گروتھ کافی اچھی تھی، 5 سے 6% پہ گرو کر رہے تھے. اور دونوں گورنمنٹس کو توڑ کے ایک نیا تجربہ کرنا، پہلے اس گورنمنٹ کو توڑ کے یہ تجربہ، پھر اس گورنمنٹ کو توڑ کے یہ تجربہ، تو یہ جو بھی اس کے پیچھے فیسیلیٹیٹرز ہیں انہوں نے پاکستان کو آج یہاں پہ پہنچا دیا ہے. اس کا بہترین حل یہ ہوتا ہے کہ آپ چھوڑیں، عوام کو دیں، گورنمنٹ عوام کو جینونلی پاور کو ٹرانسفر کر دیں اور اپنے ادارے یا مضبوط کریں، تو شاید پاکستان کے حالات بہتر ہو سکیں. لیکن اس وقت اکنامیکل سچویشن از ان آئی سی یو. تو نئے سال پہ آئیں سب مل کے دعا کریں کہ پاکستان ان کرائسس سے نکل جائے. آمین. اللہ حافظ.